बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहली खबर आपके सामने चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह और चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी के हवाले से आपके सामने खबर रखेंगे कि चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने छः सवालात जो है ना चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से उठाए और उनके जवाबात तलब किए गए। अदालती नया साल शुरू होने से पहले ये जो छः सवालात है उनका जवाबात मांगे हैं चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने। तो ये क्या सवाल आता है ये आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ आपके सामने इमरान खान के हवाले से चंद हकाइक से पर्दा उठाएंगे और दीगर खबरें आपके सामने रखेंगे। सबसे पहली खबर जो आपके सामने रखेंगे वो चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी और जो चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह उनके हवाले से आप रखेंगे। याद रहे कि इससे पहले जो पाकिस्तान में जो भी कुछ हो रहा है और जो भी जो चीज़ें मेरिट के हिसाब से होती है, लेकिन वो आजकल मेरिट के हिसाब से होती हुई दिख नहीं रही। तो इस पर जो है ना चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने काफ़ी जो है ना सवालात उठाए और याद रहे कि इनके तो आपस में पहले भी जो है ना कुछ पॉइंट्स पर इख्तिलाफात है, जैसे कि आपने एक वीडियो देखी हुई किस तरीके से एक दूसरे से हाथ मिलाए बगैर जो है ना ये लोग वहाँ से जाते हैं। और ये खैर खबर ये वीडियो तो काफ़ी पुरानी है, लेकिन मैं एक तरीके से आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस तरीके से ये एक दूसरे के खिलाफ है। क्यों नज़रिए के खिलाफ हो सकते, कुछ फैसले ऐसे होते हैं जिन पर खिलाफ हो सकते हैं, जैसे कि इमरान खान के चंद फैसले जो चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी जो है ना खुद डिले करने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो इस पर भी इख्तिलाफात हो सकते हैं। और काफ़ी जो है ना सवालात जो है ना चीफ जस्टिस से जो आवाम पूछती है तो उन पर भी जो है ना चीफ जस्टिस ज़रा नाला नज़र आते हैं और सवालों के जवाब नहीं देते। और दूसरी जानिब अगर देखा जाए जो जजेस के हवाले से अगर हम आपको बताऊं तो कुछ जजेस जो है ना हुकूमत की साइड पे हो, तो कुछ जजेस इमरान खान को जो है ना सपोर्ट करते हैं और आइन और कानून के मुताबिक चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन उनको आइन और कानून के मुताबिक हुकूमत चलने नहीं देती। तो इस पर जो है ना 6 सवालात मंसूर अली शाह की जानिब से पूछ चुके हैं और वो कहते हैं कि जो मुल्क में जो ऐसे सूरत हाल बनती है तो इस पर चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी एक्शन क्यों नहीं लेते, और दीगर सवालात उनसे किए गए। उन्होंने एक अहम जो सवाल किया है जो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ वो ये है कि जो 26वीं आईनी तरमीम के जो सुप्रीम कोर्ट में जो ना जो दरखास्तें उनके खिलाफ जो दरखास्तें दी गई थी तो उन पर फैसला क्यों नहीं हुआ, और दूसरी जानिब फुल बेंच जो 15 रुकनी बेंच बैठनी थी तो वो क्यों नहीं बैठी, उस पर भी जो है ना मंसूर अली शाह साहब ने काफ़ी सवाल उठाए और दीगर जो है ना चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से जो है ना सवालात पूछे गए। याद रहे कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी भी जो साबिक चीफ जस्टिस है। दूसरी जानिब अगर जजेस के हवाले से अगर बात की जाए तो इस आज से कुछ चंद दिन पहले चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी इस चीज़ के पर जो है ना काफ़ी जो है ना जो हुकूमती बेंच सतह पर जो है ना लोगों को ज़मीर को झंझोड़ते हुए वो कहते हैं कि जो जिस तरीके से हुकूमत कर रही है वो ठीक नहीं है, हमें जो है ना हुकूमत की तो उन्होंने खैर नाम नहीं लिया क्योंकि हुकूमत तो फिर आपको तो पता ही फिर क्या होगा, लेकिन उन्होंने इस तरीके से कहा है कि जो ढकी छुपी बात कही उन्होंने कि जो हम लोग जिस तरीके से चल रहे हैं हमें ऐसे चलना नहीं चाहिए। वो तो खैर आप सब लोगों ने उस चीज़ के बारे में सुन लिया होगा। तो अब इन्होंने चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो है ना ये सवालात पूछे हैं उन्होंने आज, और जो अहम सवाल पूछा गया है जो मैंने आपके सामने रखा, 6 सवाल रखे, लेकिन अब अहम जो सवाल है वो मैंने आपके सामने रखा वो ये था कि जो प्रेसिजन एंड प्रोसीजर बिल का भी जो है ना उन्होंने जिक्र किया। दूसरी जानिब उनका कहना था कि जो जो 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरख्वास्तें थी उन पर फैसला क्यों नहीं हुआ, और जो 15 रुकनी बेंच बैठना था वो क्यों नहीं बैठा। दूसरा उन्होंने एक अहम सवाल ये किया कि आप जजेस को आज़ादी क्यों नहीं देते और जजेस को आज़ाद घूमने के अख्तियार क्यों नहीं है। काफ़ी उन्होंने अच्छे सवालात किए और मुस्बत सवालात किए मंसूर अली शाह साहब ने। तो अब देखते थे उन पर क्या जवाब आते हैं वो आपके सामने रखेंगे। दूसरी खबर आपके सामने इमरान खान के हवाले से रखेंगे कि इमरान अब हुकूमत को ऐसा लगता था कि जो इमरान खान किसी तरीके से बीमार होकर और वो जो है ना अब वहाँ से चले जाएंगे और हमारी जान छोड़ देंगे अडियाला से जाने के बाद और हमें हुकूमत करने देंगे। लेकिन अब जो हर चीज़ जो मुड़ती हुई नज़र आ रही है और पलट खाती हुई नज़र आ रही है। अब इमरान खान ने एक नया ट्वीट जो जारी किया जो उनके सेहत के हवाले से था कि उनकी सेहत बहुत ख़राब हो रही है, तो सेहत के हवाले से उन्होंने वो वाज़ेह पैगाम दे दिया। दूसरी जानिब आज उनकी बहन नूरीन खान ने भी जो है ना एक ऐसा इंकशाफ किया है जिस पर काफ़ी जो है ना लोग हैरान हुए, वो मैं आपके सामने ये रखने के लिए जा रहा हूँ। सहाफ़ी की जानिब से नूरीन खान से पूछा गया कि आसान याज़ी भी जो है ना इस वक्त मिलिट्री कस्टडी में है, तो उस पर वो कहती है कि जिसमें नूरीन खान कहती है कि कोर कमांडर हाउस के करीब एक बच्चे पर गोली मारी, जो सर पे उनके गोली मारी, जिस पर आसान याज़ी इश्तिहाल में आया और उन्होंने तकरीर की है उन्होंने। तो इस पर जो नूरीन खान है उन्होंने आसान याज़ी के हवाले से कहा कि उनको जो है तैश आया और उन्होंने कोर कमांडर के आगे जो है ना जो पुलिस शेलिंग कर रही थी और तो उससे में जो है ना सिर्फ जो आसान याज़ी है उन्होंने सिर्फ तकरीर की है। दूसरी जानिब वो सहाफ़ी के सवाल पर कहती है कि सब खाकी पतलून की बात करते हैं, इस लड़के के
جو اس لڑکے کے بارے میں بات نہیں کرتے جس کے سر میں گولی ماری گئی اور شہید کیا گیا، جس کے بعد اور حسان نیازی اس کے پیچھے باہر آیا، اور اس کے بعد حسان نیازی نے جذبات میں تقریر کی۔ آج تک کسی نے بھی اس کے بارے میں نہیں کہا۔ نورین خان نے ایسا کہا ہے کہ انہوں نے بچے کے بارے میں کبھی ایسا نہیں کہا ہے کہ اس بچے کو گولی کیوں نہیں ماری، لیکن جو حسان نیازی ہے ان کو گرفتار کر کے لے گئے اپنے ساتھ۔ یاد رہے کہ جو حسان نیازی ہے وہ 9 مئی کے کیسز میں ان کو جو ملٹری کورٹ میں اس کی سزا چل رہی ہے۔ دوسرا اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھیں گے وہ بلاول بھٹو زرداری کے رکھیں گے۔ انہوں نے جو ہے نا، آج سے اگر آپ کو یاد رہے گا کچھ دن پہلے انہوں نے مریم نواز کی تعریف کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ مریم نواز کس طریقے سے جو ہے نا پنجاب میں کام کرا رہی ہے تو پنجاب کے لوگوں کو کافی ترقی ہوگی اس چیز سے، اور کئی ایسی باتیں کی ہے جس کو ایسے کہتے ہیں کہ ان کے جو سری کی اپنی ایک طرح کہ دیکھا جائے تو ان کی اپنی حکومت ہی ہے، اور ساری ہے، حالانکہ اس چیز کا جو ہے نا لوگوں کو بیوقوف سمجھ کر جو بلاول بھٹو زرداری ہے وہ لوگوں کو بیوقوف سمجھ کر کہتا ہے کہ میں حکومت سے الگ ہوں۔ تو دوسری جانب ان کا ایک بیان تھا جس میں یہ کہتے ہیں کہ میں حکومت سے الگ ہوں، میں اسی حکومت میں نہیں ہوں۔ ہم لوگ اتنے بیوقوف نہیں ہیں، اور نہ یہ وہ والا دور ہے کہ آپ کو کہہ دو گے کہ میں حکومت کے ساتھ نہیں ہوں اور لوگ مان جائیں گے۔ اب سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سب چیزیں سامنے آتی ہے، تو پتہ نہیں ان کو یہ چیزیں کون بتاتا ہے اور کیا کیسی حرکتیں یہ کرتے ہیں، کیونکہ انسان کو اتنا پتہ نہیں ہوگا کہ تم کس پارٹی کے ساتھ ہو اور کیسے جو ہے نا تم لوگوں نے جو ہے نا قانونیں پاس کی ہوئی ہے، چاہے کوئی بھی قانون ہو، 26ویں آئینی ترمیم ہو یا کوئی سی بھی ہو، کس طریقے سے ججز کو جو ہے نا آپ لوگوں نے جو ہے نا ہراساں کیا اور ان کو جو ہے نا ان کے گھروں پہ جا کے جو ہے نا ان سے جو کمپرومائز کر کے ان کے فیصلے بدلوائے آپ لوگوں نے۔ یہ تو جو ہے نا سب کے سامنے کی بات ہے، اب لوگوں کو اتنے بھی بیوقوف نہیں سمجھے کہ وہ اس سب چیزوں کو بھول جائے وہ۔ لیکن اب میں آپ کو ایک اہم بات یہ بتا دوں کہ انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ایک عرصے سے جو ہے نا سیلابی متاثرین ہیں، اور سیلاب کے اور کئی چیلنج سے نمٹنا ہے۔ دوسری جانب تنقید والے تنقید کرتے رہتے ہیں، بلاول بھٹو زرداری نے ایسا کہا ہے۔ تو بھائی آپ تو ایسا کام ہی نہیں کرو نا کہ کس پر کوئی جو ہے نا آپ کو تنقید کا نشانہ بنائے، کیونکہ اگر آپ اچھے کام کرتے ہو تو لوگ سراہتے ہیں، اگر آپ اچھے کام نہیں کرتے ہو تو لوگ اس چیز کا مذاق اڑاتے ہوئے آپ کو تنقید کا نشانہ بنائیں گے۔ تو یہ تو آپ پہ ہے نا کہ کس طریقے سے آپ لوگوں کے دلوں میں اپنے لیے جگہ بناتے ہو یا لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو ایکسپوز کراتے ہو۔ یہ تو آپ کے سامنے آپ کی خود کی بات ہے۔ مریم نواز کی تعریف بھی انہوں نے کی کہ کس طریقے سے وہ پنجاب کو لے کے چلے گی، تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا۔ یہ سارے جو وہ عمران خان کہتے تھے نا کہ ان کی یہ سارے ایک ہی تالی کے چٹے پٹے ہیں، تو یہ جیسے لگتا ہے کہ ایک ہی تالی کے چٹے پٹے اور ایک دوسرے کی تعریفیں کرتے کرتے یہ لوگ ایک دوسرے کو شے دیتے ہیں۔ حکومت سے جانے کے بعد پھر یہ لوگ ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ یاد رہے کہ حکومت سے پہلے ان کی ایک دوسرے کو جو ہے نا یہ لوگ لفظی وار کرتے تھے ان کے وزراء، حالانکہ یہ بیچ میں روکتے رہے، ایک دوسرے پر لفظی وار کرتے تھے حکومت سے پہلے، لیکن جب ان کی پی ڈی ایم کی حکومت ختم ہونے کے بعد جب الیکشن ہو رہے تھے تو کافی نے ایک دوسرے کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے، اب جو حکومت ملتے ہی ہوئے تو ایک دوسرے کی تعریف کرتے ہیں۔ یہ سارے آپ کے سامنے میں نے ایکسپوز کر دیے، مجھے یہاں سے اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر و پاکستان زندہ باد۔